अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। पाकिस्तान रिमार्क पर बिहार बीजेपी लीडर के खिलाफ एफआईआर दर्ज। मोदी मुल्क में तबाही मचाने वाला शख्स, बीजेपी भारत जलाओ पार्टी अभिषेक संघवी का रिमार्क। मजलिस बचाओ तहरीक की मकबूलियत से नाम निहाद कायदीन बौखलाहट का शिकार। चंद्रबाबू नायडू के फर्जंद नाना लोकेश पर टीआरएस कारकुनों का हमला। चलिए नाजरीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। बिहार के बीजेपी लीडर गिरिराज सिंह के खिलाफ झारखंड पुलिस ने इश्तियाल अंगेज रिमार्क के सिलसिले में एफआईआर दर्ज किया है। उन्होंने कहा था कि नरेंद्र मोदी की मुखालिफत करने वालों को पाकिस्तान चले जाना चाहिए। इनके इस तबसरे पर बीजेपी क़यादत ने भी इनकी सरजनिश की। गिरिराज सिंह लोकसभा हल्के नोएडा से पार्टी उम्मीदवार हैं और वो अपने मुतनाज़ा तबसरे पर कायम हैं। हालांकि हरीफ सियासी जमातों ने भी इन पर शदीद तनकीद करते हुए इसे इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी करार दिया है। देवगढ़ के एसडीएम जय ज्योति समंता ने, जो डिप्टी रिटर्निंग ऑफिसर भी है, बताया कि गिरिराज के खिलाफ ताज़ीरात हिंद और अवामी नुमाइंदगान एक्ट की मुख्तलिफ दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। देवगढ़ के सुपरिटेंडेंट पुलिस राकेश बंसल ने कहा कि समंता की हिदायत पर मोहनपुर पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज की गई है। गिरिराज की तकरीर की सीडी के हवाले से समंता ने कहा कि गिरिराज सिंह का बयान बाहमी मकासिमत को बढ़ावा देने के मुतरादिफ है। एफआईआर में बिहार के तहफुज जानवरान एक्ट को भी शामिल किया गया है, क्योंकि गिरिराज ने कहा था कि मरकज उन्हें सब्सिडी दे रहा है जो बड़े जानवर का गोश्त बरामद करते हैं और इन पर टैक्सेस आयद कर रहा है जो गाय पालते हैं। कांग्रेस और जनता दल यू ने इलेक्शन कमीशन से शिकायत करते हुए इनके खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। बीजेपी ने गिरिराज सिंह के रिमार्क से खुद को लाताल्लुक करते हुए कहा कि पार्टी इंसाफ और इंसानियत की सियासत पर यकीन रखती है। सदर राजनाथ सिंह ने कहा कि हम सबको साथ लेकर चलने पर यकीन रखते हैं। पार्टी ज़राए के मुताबिक गिरिराज को इनके बयान पर पार्टी की नाराजगी से वाकिफ करवा दिया गया है और मुस्तकबिल में इस तरह के रिमार्क से बाज रहने का मशवरा दिया गया है। अमेठी में सोनिया गांधी की तकरीर, जिसमें उन्होंने अवाम से अपने फर्जंद राहुल गांधी को कामयाब बनाने की अपील की है, इस पर तनकीद करते हुए नरेंद्र मोदी ने हैरत का इजहार किया कि आखिर कांग्रेस के नायब सदर मुल्क को किस तरह संभालेंगे जबकि वो अपने हल्के अमेठी को संभाल नहीं सकते। बीजेपी वज़ारत उज़्मा के लीडर ने मुल्क की हुक्मरान पार्टी के इस पहले खानदान पर शदीद तनकीद की और कहा कि माँ बेटे की सरकार में दामाद रॉबर्ट वड्रा ने बेतहाशा दौलत कमाई है। राहुल गांधी के बहनोई की दौलत का कोई अंदाजा नहीं है। मोदी ने कहा कि सोनिया गांधी ने अमेठी में अवाम से अपील की कि वो इनके बेटे का ख्याल रखें और वो मुल्क का ख्याल रखेंगे। जो लोग अमेठी में अवाम से वोट की भीख मांग रहे हैं और अपने बेटे का ख्याल करने की इल्तिजा कर रहे हैं, जब ये लड़का अमेठी को नहीं संभाल सका तो वो मुल्क को क्या संभालेगा। कांग्रेस पार्टी के तर्जुमान अभिषेक मानू संघवी ने नरेंद्र मोदी को मुल्क की तबाही मचाने वाला शख्स करार दिया है। अभिषेक संघवी ने कहा कि बीजेपी भारत जलाओ पार्टी है। अभिषेक मानू संघवी ने अहमदाबाद में मीडिया के नुमाइंदों को खिताब करते हुए ये बात कही। कांग्रेस पार्टी तर्जुमान ने बीजेपी लीडर गिरिराज सिंह के मुतनाज़ा बयान का हवाला देते हुए कहा कि बीजेपी अपने मफाद की खातिर फिरक़ेवाराना मुनाफिरत को हवा देने पर यकीन रखती है। उन्होंने कहा कि वो अहमदाबाद इसलिए आए हैं ताकि अवाम को मोदी हुकूमत झूठे प्रोपेगेंडा से वाकिफ कराएं। उन्होंने अपना खिताब जारी रखते हुए कहा कि नरेंद्र मोदी सन 2001 से गुजरात में इख्तिदार पर काबिज हैं और ताहाल गुजरात की मजमूई तरक्की का 9 से 10% है। आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी से मुसलमानों को खौफजदा करने वाली क़यादत इस वक्त कहां थी जब असीमानंद ने मुल्क भर में हुए बम धमाकों के ताल्लुक से इंकशाफात किए। जनाब मजीदुल्लाह खां फरहद, उम्मीदवार हल्के असम्बली याकुतपुरा मजलिस बचाओ तहरीक ने कल अजीमुशान इंतखाबी जलसे आम से खिताब के दौरान मरकजी हुकूमत से मुतालबा किया कि मरकजी हुकूमत आज भी अपने सेक्युलरिज्म का सबूत आरएसएस के सरबराह को गिरफ्तार करते हुए दे सकती है। असीमानंद के इंकशाफात आरएसएस सरबराह और भारतीय जनता पार्टी कायदीन की गिरफ्तारी के लिए काफ़ी शवाहिद हैं, लेकिन इसके बावजूद इन्हें गिरफ्तार नहीं किया जाता, जिससे ये अंदाजा होता है कि जिस तरह बीजेपी खुली फिरका परस्त जमात है, इसी तरह कांग्रेस मंसूबाबंद अंदाज में छुपी हुई फिरका परस्त सियासी जमात है।
انہوں نے RSS سربراہ کی فوری گرفتاری کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ ملک بھر میں ہوئے بم دھماکے، خواہ وہ مکہ مسجد کا بم دھماکہ ہو یا پھر مالیگاؤں میں ہونے والے دھماکے ہوں یا پربھنی وجے پور میں ہونے والے دھماکے ہوں یا سمجھوتا ایکسپریس میں ہوا بم دھماکہ ہو، ان تمام بم دھماکوں میں RSS کے ملوث ہونے کے واضح شواہد منظر عام پر آ چکے ہیں۔ فرحت خان نے بتایا کہ RSS اور BJP قائدین کی گرفتاری سے ہی ملک سے فرقہ پرستی کا خاتمہ یقینی ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجوزہ عام انتخابات کو فرقہ پرستوں اور سیکولر قوتوں کا مقابلہ قرار دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ چھپی ہوئی اور کھلی فرقہ پرست طاقتوں اور حق کے علمبرداروں کے درمیان مقابلہ آ رہی ہے۔ انہوں نے ریاست تلنگانہ میں BJP کے خاتمے کو یقینی بنانے کے لیے مجلس بچاؤ تحریک کے امیدواروں کو کامیاب بنانے کی اپیل کرتے ہوئے کہا کہ مجلس بچاؤ تحریک فرقہ پرست قوتوں کا کھل کر مقابلہ کرے گی اور فرقہ پرستی کے خاتمے میں کوئی مفاہمت نہیں ہوگی۔ مجید اللہ خان فرحت نے بتایا کہ وہ ملت کی فلاح و بہبود کے لیے خود کو اور اپنی جائیدادوں کے علاوہ اپنی اولاد کو وقف کر دینے کا اعلان کر چکے ہیں۔ اگر مخالفین میں ذرہ برابر ملت سے ہمدردی ہے تو وہ بھی آگے آئیں اور یہ اعلان کریں۔ انہوں نے بتایا کہ بانی مجلس اتحاد المسلمین قائد ملت بہادر یار جنگ نے جماعت کو مستحکم کرنے کے لیے اپنی جائیدادوں کو وقف کیا اور اپنے مکان کو وقف کرتے ہوئے اس کا نام بیت الامت رکھا۔ اسی طرح تاریخ اس بات کی شاہد ہے کہ قائد ملت نے اپنی اہلیہ کے زیور فروخت کرتے ہوئے مقیر حضرات کے تعاون سے دارالسلام کی عظیم الشان عمارت خریدی۔ قائد ملت سے تحریک حاصل کرنے والے صدیق ڈکن جناب قاسم رضوی نے اپنے قائد کے نقش قدم پر چلتے ہوئے لاتور مہاراشٹرا میں اپنی تمام جائیداد وقف کر دی اور آج ملت پر ایک مرتبہ پھر آفت آ پڑی ہے۔ ایسی صورت میں موجودہ قیادت کو بھی ان قائدین کے نقش قدم پر چلنا ہوگا۔ مجید اللہ خان فرحت نے بتایا کہ مجلس اتحاد المسلمین ان کی متعزز ہے اور اس کے نظریے کی برقراری کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ مجلس اتحاد المسلمین کا نظریہ کسی معمولی انسان کا نظریہ نہیں بلکہ قائد ملت حضرت ابو الحسنات عبداللہ شاہ صاحب نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت بحر العلوم عبد القدیر صدیقی حضرت رحمۃ اللہ علیہ، حضرت نور اللہ حسینی افتقاری رحمۃ اللہ علیہ جیسی عظیم شخصیات کا نظریہ ہے۔ اس جماعت کا قیام ملت کی فلاح و بہبود کے لیے عمل میں لایا گیا تھا اور وہ کامیابی کے بعد اس نظریے کو فروغ دیتے ہوئے ملت کے فلاح کے کام انجام دیں گے اور تعلیمی میدان میں ترقی کو یقینی بنائیں گے۔ صدر مجلس بچاؤ تحریک و امیدوار حلقہ اسمبلی چنران گٹا ڈاکٹر قائم خان نے اپنے انتخابی جلسے سے خطاب کے دوران عوام کو دعوت فکر دیتے ہوئے کہا کہ جس وقت مجلس اتحاد المسلمین سے غازی ملت مرحوم نے علیحدگی اختیار کرتے ہوئے ملت کی پسماندگی کو دور کرنے کا بیڑا اٹھایا تھا، اس وقت سے ہی کروڑوں روپے خرچ کرتے ہوئے ملت کو بے باک قیادت سے محروم کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ قائم خان نے بتایا کہ نو تشکیل شدہ ریاست تلنگانہ میں فرقہ پرستی کو عروج دینے کی جو کوششیں کی جا رہی ہے، ان کے خاتمے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ملت اسلامیہ کی بے باک قیادت ایوان اسمبلی میں موجود رہے۔ حلقہ اسمبلی ونوپرتی کے پیبیر منڈل میں TDP سربراہ چندرا بابو نائیڈو کے فرزند نارا لوکیش نے روڈ شو کیا۔ اس موقع پر وہ عوام سے خطاب کر رہے تھے کہ TRS کارکنوں نے پانی کی بوتلوں سے ان پر حملہ کیا۔ پولیس TRS کارکنوں کو روکنے کی کوشش کی اور حملہ آوروں کو گرفتار کر کے پولیس اسٹیشن منتقل کیا۔ اس واقعے پر TDP کارکنوں میں غصے کی لہر دوڑ گئی۔ وہاں موجود TRS کی انتخابی مہم کی کار کو نظر آتش کیا گیا۔ نارا لوکیش نے عوام سے 10 منٹ خطاب کر کے 10 قدم بھی نہیں نکلے کہ TDP کارکنوں نے کار کو نظر آتش کیا۔ اس واقعے میں TDP ناگر کرنول لوک سبھا امیدوار بی نرسمہا معمولی زخمی ہوئے۔ اس واقعے پر عوام میں خوف و دہشت کی لہر دوڑ گئی۔ عوام کو ادھر ادھر دوڑتے دیکھا گیا۔ حلقہ اسمبلی نامپلی تلگو دیشم کے امیدوار فیروز خان نے 20 اپریل کو 5 بجے شام سے علاقے بازار گھاٹ میں شیر گلی، ریڈ ہل، جنگم بستی، دیوی باغ علاقوں میں پیدل دورہ کرتے ہوئے گھر گھر جا کر بزرگ، خواتین اور نوجوانوں سے ملاقات کی۔ پیدل دورے کے موقع پر عوام نے فیروز خان کا والہانہ استقبال کیا۔ جگہ جگہ گل پوشی کی گئی۔ فیروز خان آگے بڑھو، ہم تمہارے ساتھ ہیں کے نعرے لگا رہے تھے۔ فیروز خان نے خوشی کا اظہار کیا۔ ایک خاتون نے کہا کہ فیروز خان نے ہماری اولاد کی طرح ہمدردی کرتے ہوئے شدید گرما کے موسم میں پینے کا پانی سربراہ کیا، جس کو ہم کبھی نہیں بھول سکتے۔ نامپلی میں خاموش انقلاب ضرور آئے گا۔ بزرگ خواتین نے فیروز خان کو امام ضامین باندھا اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ فیروز خان کی کامیابی کے لیے دعائیں بھی کی گئی۔ طلباء و طالبات نے تعلیمی شعور بیدار کرنے کے لیے تعلیمی اشیاء فراہم کرنے پر خوشی کا اظہار کیا۔ فیروز خان ایک اچھے امیدوار کے ساتھ ایک ہمدرد انسان بھی ہیں۔ لوگ سیاست میں دولت اور شہرت کے لیے آتے ہیں،
लेकिन फिरोज खान अवाम की खिदमत के जज्बे को लेकर आए हैं। नौजवानों ने फिरोज खान से कहा कि जज्बाती तकारीर और शख्सी हमले करते हुए अवाम को बेवकूफ बनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन वो वक्त दूर नहीं है, जमाना बदल चुका है, तालीमी शऊर है, अच्छे बुरे को पहचान सकते हैं। और ये भी कहा गया कि इलेक्शन में आप अपने हलके में अपनी कारकर्दगी पर रोशनी डालें और बताएं कि आपने अवाम के लिए क्या किया है, बजाय इसके जज्बाती तकारीर के जरिए ज़ाती ज़िंदगी पर हमले करना। क्या यही इलेक्शन है? आप अगर वोट मांगना चाहते हैं तो अपनी कारकर्दगी पर वोट मांगे। फजूल बातों से किसी का पेट नहीं भरता, बल्कि लीडरों के घर जरूर भर जाते हैं। करीमनगर के चोपाडंडी इलाके में ईंटों की भट्टी के मालिक एक 40 साल शख्स ने 3 कमसिन लड़कियों की इस्मतरेजी की। पेद्दापल्ली के डीएसपी वेणुगोपाल राव ने कहा कि लिंगमपल्ली किशन 40 साल चोपाडंडी इलाके में ईंटों की भट्टी का मालिक है। इसने उड़ीसा से मजदूरों को मशगूल किया था। वो 13 था 15 साल की उम्र के लड़कियों को जिनसी तौर पर हरासा करता था। उन्होंने कहा कि मुतासरीन के वालिदैन इस बात से वाकिफ थे, मगर इन्हें खामोश कर दिया जाता था। लड़कियों के वालिदैन ने मुकामी गैर सरकारी तंजीम को ये बात बताई, जिन्होंने पुलिस से रब्त पैदा किया। किशन के खिलाफ दफा 376 के तहत मुकदमा दायर किया गया। वो मफरूर है। लड़कियों को तिब्बी मुआयने के लिए करीमनगर के जिला हॉस्पिटल रवाना किया गया और मफरूर मुलजिम के खिलाफ एक मुकदमा दर्ज किया गया। नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन अब आप सबसे इजाजत चाहता हूँ। इंशाअल्लाह कल फिर कुछ नई खास खबरों के साथ हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।